यह है हमारी दुनिया का एक मशहूर देश इंडोनेशिया। वही इंडोनेशिया है जिसकी आबादी के हिसाब से दुनिया में सबसे बड़ा मुस्लिम देश भी माना जाता है। यह देश आपको काफ़ी अजीबोगरीब लग रहे होंगे क्योंकि साइज में इतना ज़्यादा बड़ा होने के बावजूद भी दूसरे देशों की तरह किसी एक प्लेन ज़मीन पर आबाद नहीं है, बल्कि यह तो समुद्र में पड़े अलग अलग बिखरे हुए टापुओं पर मौजूद है। और समुद्र में बिखरे पड़े इन अलग अलग टापुओं पर आबाद होना ही इस देश के लिए अब एक बड़ी मुसीबत बनता जा रहा है। दोस्तों, आप में से जितने भी लोग न्यूज़ वगैरह को लेकर एक्टिव रहते हैं उनको पता होगा कि पिछले कुछ दिनों से लगातार इंडोनेशिया एक चीज़ को लेकर काफ़ी चर्चाओं में है, और वह चीज़ कुछ और नहीं बल्कि इंडोनेशिया गवर्नमेंट का वो फैसला है जो तहत इससे अपनी राजधानी बदलने का फैसला किया है। हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। मुझे पता है आप में से ज़्यादातर लोगों को यह अजीब लग रहा होगा और आप सोच रहे होंगे कि आखिर एक देश अपनी राजधानी कैसे बदल सकता है। आज के दौर में भी यह चीज़ कैसे मुमकिन हो सकती है। कहीं यह कोई पागलपन तो नहीं, मगर दोस्तों आप जो भी सोच रहे हैं यह रियलिटी है कि इंडोनेशिया अपनी राजधानी बदल रहा है। वह भी राजधानी को एक ऐसे शहर में लेकर जा रहा है जो पुरानी राजधानी का लगभग 1000 से 12,000 किलोमीटर दूर है। और हैरान कर देने वाली बात यह है कि जिस नए शहर को राजधानी बनाया जाएगा वो शहर अभी दुनिया में मौजूद ही नहीं है, बल्कि उस पर तो अभी काम चल रहा है। एक पूरे प्रोजेक्ट के तहत उसको बसाया जा रहा है। बाकी तमाम चीज़ों पर तो बात होगी ही, मगर सबसे पहले सवाल तो यही है कि आखिर इंडोनेशिया अपनी राजधानी बदल क्यों रहा है। तो दोस्तों, इसका अगर सीधा और सिंपल सा जवाब दूँ तो आप यह जान लीजिए कि इंडोनेशिया डूब रहा है और मनाली जकार्ता नाम का वह शहर डूब रहा है जो न सिर्फ इस देश की राजधानी है और सबसे बड़ा शहर, बल्कि दुनिया में भी इसकी गिनती सबसे मशहूर शहरों के साथ की जाती है। जकार्ता का हाल तो इतना बुरा है कि ऑलरेडी बहुत सारे एक्सपर्ट क्लियर कर चुके हैं कि आने वाले कुछ दशकों में ही ज़्यादातर हिस्से डूब चुका होंगे। दोस्तों, सन 1945 में जब इंडोनेशिया ने आज़ादी पाई तब से ही लगातार जकार्ता नाम का यही शहर ही इस देश की राजधानी है। इस शहर में आज के दौर में लगभग 1 करोड़ से 10 लाख से भी ज़्यादा लोग आबाद हैं। यही वजह है कि इसको दुनिया की सबसे घनी आबादी वाला शहर भी माना जाता है। जैसे कि देश आज़ाद था, यानी कि 8 से लगभग 70-75 साल पहले, तब से ही लगातार खतरे को भांपते हुए इस बात पर चर्चाएं शुरू हो गई थी कि आखिर जकार्ता से राजधानी को ट्रांसफ़र किया जाए। मगर जब इतनी ज़्यादा आबादी वहाँ पर रहती है और हर एंगल से यह इंडोनेशिया की रीढ़ की हड्डी माना जाता है, तो फिर राजधानी बदलना इतना आसान भी नहीं था। इसीलिए कभी भी यह मुमकिन ना हो सका। मगर आखिरकार सन 2019 में गवर्नमेंट के फैसले के लिए और जनवरी 2022 में बड़ी नोक-झोंक के बाद संसद के अंदर यह बिल पास कर दिया गया कि
جس کے تحت اب انڈونیشیا کی راجدھانی کو جکارتا سے ایک نئے شہر کی جس کا نام نوسانتارا رکھا گیا ہے اس میں ٹرانسفر کیا جائے گا۔ دوستو، جکارتا میں اتنی تیزی سے ساتھ ڈوبنے کے پیچھے جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہے حد سے زیادہ گراؤنڈ واٹر کا استعمال کرنا۔ دراصل جکارتا میں رہنے والے لوگوں کے پاس کسی ایسی پائپ لائن کا ایکسیس نہیں ہے کہ جہاں سے وہ صاف ستھرا اور کلین واٹر استعمال کر سکیں، بلکہ زیادہ تر آبادی گراؤنڈ واٹر پر ریلائی کرتے ہیں اور اس زمین کے نیچے موجود پانی کو یہ لوگ خود ہی اپنے کنویں کے ذریعے سے یا پھر بورنگ کے ذریعے سے نکالتے ہیں۔ جیسے جیسے اس شہر کی آبادی بڑھتی گئی ویسے ویسے گراؤنڈ واٹر پر بھی لوڈ بڑھتا گیا، کیونکہ زیادہ لوگوں تو زیادہ سے زیادہ بورنگ ہونے لگے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جکارتا آلریڈی کسی اسٹرانگ فاؤنڈیشن پر نہیں ہے، یعنی جس کے نیچے کی زمین کوئی مضبوط وغیرہ نہیں ہے، بلکہ وہ تو سمندر کے کنارے ایک بہت ہی کمزور زمین پر موجود ہے۔ وہ اب بڑی تیزی سے ڈوبنے لگا ہے، کیونکہ جیسے جیسے اس کے نیچے سے پانی نکالا جانے لگا ویسے ویسے اوپر کی زمین نیچے جانے لگی ہے، جس کا اثر صاف طور پر اس کی بلڈنگ وغیرہ پر بھی دکھنے لگا، کیونکہ وہ بھی نیچے جانے لگی یا پھر کمزور ہو کر گرنے لگی ہے۔ دوسری سب سے بڑی پرابلم کلائمیٹ چینج بھی ہے، کیونکہ جہاں کوئی ایک طرف نیچے کا پانی استعمال کرنے کی وجہ سے زمین ڈوب رہی ہے تو وہیں اس سمندر کے پانی کا لیول بھی وقت کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے۔ جس سمندر کے کنارے پر یہ شہر موجود ہے، سمندر کے پانی کا لیول بڑھنے کی وجہ سے شہر تو ڈوب ہی رہا ہے، مگر وقت وقت پر اس شہر کو خطرناک اور بھیانک باڑھ کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دنیا کا سب سے زیادہ گھنی آبادی والا شہر ہونے کی وجہ سے یہاں پر ٹریفک کی بھی بہت زیادہ پرابلم ہے اور پولیوشن بھی اتنا زیادہ ہے کہ ہمیشہ ان کا نام دنیا کی سب سے پولیوٹڈ سٹی کے ساتھ ہی لیا جاتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے، یہ ساری چیزیں تھیں کہ جن کی وجہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی انڈونیشیا کو بڑا قدم اٹھانا پڑا اور جنوری 2022 میں ایسا قانون تک کرنا پڑا کہ جس کے تحت انہوں نے اپنی راجدھانی کو بدلنے کا فیصلہ کیا۔ نوسانتارا نام کا وہ نیا شہر کہ جو جکارتا سے 1000 سے 12000 کلومیٹر دور ہے، اس کو آباد کرنے کا، اس کو بسانے کا کام بھی بڑی تیزی کے ساتھ شروع کر دیا گیا ہے۔ مانا جا رہا ہے کہ 4 سے 5 فیصد کے اندر اس کو تیار کیا جائے گا اور 2050 تک یہ پورے طریقے سے بن کر تیار ہو چکا ہوگا۔ وہ بھی اس طریقے سے کہ مانو دنیا اس